सवाल है, खाना कबा में कलमा तैयबा को बुलंद आवाज में पुकारने पर तशद्दुद सबसे पहले किस सहाबी पर हुआ? जवाब, हजरत अबू ज़र गफारी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु पर। सवाल है, गाड़ी हिरा में हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की कौन सी साहबजादी खाना पहुंचाती थी? जवाब, हजरत अस्मा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा। सवाल, क्या आप बता सकते हैं कि वालिदैन के वो कौन से 5 गुनाह हैं जिनकी सज़ा उनके बच्चों को मिलती है? जवाब, हराम कमाई। हराम रिस्क से बच्चों के किरदार पर बुरा असर पड़ता है। नंबर 2, दीनी फ़राइज़ में गफलत। वालिदैन की दीनी फ़राइज़ में गफलत से बच्चों में दीन से दूरी पैदा होती है। नंबर 3, नाइंसाफ़ी। नाइंसाफ़ी बच्चों में नफ़रत और हसद पैदा करती है। नंबर 4, गलत इखलाक। वालिदैन का गलत इखलाक बच्चों की शख्सियत को बिगाड़ सकता है। नंबर 5, बद्दुआ देना। वालिदैन की बद्दुआएं बच्चों की ज़िंदगियां तबाह कर सकती हैं। सवाल है, रात को देखा हुआ ख्वाब भूल जाना किस बात की अलामत है? जवाब, रात को देखा हुआ ख्वाब भूल जाना जहनी दबाव, परेशानियां और जहनी कमजोरी की अलामत है। सवाल, क्या आप जानते हैं कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की दीनी तरबियत किसने की? जवाब, हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने। सवाल, वो कौन सी चीज़ है जो जिंदा रहती है लेकिन इसे कोई नहीं देख सकता? जवाब, रूह। सवाल है, सीने पर हाथ रखकर सूरत को कितनी मर्तबा पढ़ने से हर हाजत पूरी होती है? जवाब, सीने पर हाथ रखकर सूरत को 313 मर्तबा पढ़ने से हर हाजत पूरी होती है। सवाल, क्या आप जानते हैं कि कौन सी चीज़ इंसान को हर बीमारी से बचाती है? जवाब, तस्बीह फातिमा। सवाल, गाड़ में किस चीज़ का ज़्यादा होना बीमारी की अलामत समझा जाता है? जवाब, मकड़ी के जालों का। सवाल, क़यामत के दिन कौन सी औरत सबसे ज़्यादा अजर वाली औरत होगी? जवाब, सब्र करने वाली औरत। सवाल, किस दिन को क़यामत के दिन दुल्हन की तरह उठाया जाएगा? जवाब, जुमा के दिन को क़यामत के दिन दुल्हन की तरह उठाया जाएगा। सवाल, बताइए कि कौन सा अमल करने से इंसान पर अल्लाह ताला की रहमत नाजिल होती है? जवाब, गरीबों की मदद करना। सवाल, बताइए कि कौन सा तेल नाक में लगाने से इंसान जल्दी बूढ़ा नहीं होता? जवाब, जैतून का तेल नाक में लगाने से इंसान जल्दी बूढ़ा नहीं होता। सवाल, बताइए कि फ़र्ज नमाजों के बाद क्या पढ़ने वाला इंसान सीधा जन्नत में जाएगा? जवाब, आयतल कुर्सी पढ़ने वाला। सवाल, वो कौन सा गुनाह है जिसकी सज़ा कब्र में भी मिलती है? जवाब, झूठ बोलने की सज़ा कब्र में भी मिलती है। सवाल, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को किस पहाड़ पर अल्लाह ताला से कलाम मिला? जवाब, कोहे तूर के पहाड़ पर। सवाल, बताइए कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को किस मुकाम पर आग में डाला गया था? जवाब, बाबल नामी मुकाम पर। सवाल, क्या आप जानते हैं कि शैतान इंसानों में सबसे ज़्यादा किस काम को पसंद करता है? जवाब, आपस में इख्तिलाफात और नफरत का बढ़ जाना। सवाल, वो कौन सा दिन है जिस दिन सबसे ज़्यादा गुनाह माफ़ होते हैं? जवाब, जुमा का दिन। सवाल है, वो कौन सा मुकाम है जिसे चूमने से गुनाह माफ़ होते हैं? जवाब, हिज्र अस्वद को। सवाल है, किस नबी को सबसे पहले नबूवत मिली? जवाब, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को। सवाल है, सहराए गोपी किन दो ममालिक के दरमियान फैला हुआ है? जवाब, चीन और मंगोलिया के दरमियान। सवाल, क्या आप जानते हैं मेहमान आने पर नाराज़ होना किस बात की अलामत है? जवाब, गुर्बत आने की। सवाल, क्या आपको मालूम है कि बगैर वज़ू के निकाह करने से निकाह हो जाएगा?
جواب جی ہاں، نکاح ہو جائے گا۔ سوال انسانوں میں کون سی چیز بڑھ جانے سے پریشانیاں اور غم بھی بڑھ جاتے ہیں؟ جواب گناہ۔ سوال وہ کون سا گناہ ہے جس کو چھوڑے بغیر کوئی بھی نیکی قبول نہیں ہوتی؟ جواب شرک کرنا، یعنی اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک کرنا۔ سوال کس نماز میں 3 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنے سے دعا قبول ہوتی ہے؟ جواب تہجد کی نماز میں۔ سوال بتائیے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کس جنگ میں پہلی دفعہ تیر اندازی کی؟ جواب غزوہ احد میں۔ سوال حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کس جنگ میں پہلی بار گھوڑے پر سوار ہو کر جنگ کی؟ جواب غزوہ خندق میں۔ سوال قرآن مجید میں سب سے زیادہ کس پہاڑ کا ذکر آیا ہے؟ جواب کوہ طور کا ذکر سب سے زیادہ آیا ہے۔ سوال حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کتنی بیٹیاں تھیں اور ان کا نام کیا تھا؟ جواب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی 4 بیٹیاں تھیں۔ سب سے بڑی بیٹی حضرت زینب، پھر حضرت رقیہ، پھر حضرت ام کلثوم اور سب سے چھوٹی بیٹی کا نام حضرت فاطمہ الزہرا تھا۔ سوال قرآن مجید میں سب سے زیادہ کس نبی کی دعا کا ذکر آیا ہے؟ جواب قرآن مجید میں حضرت یونس علیہ السلام کی دعا کا ذکر سب سے زیادہ آیا ہے۔ سوال ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کسے ذبح کیا اور دوبارہ زندہ کیے گئے؟ جواب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کے حکم سے پرندوں کو ذبح کیا اور دوبارہ زندہ کیے گئے۔ سوال وہ کون سی خوش قسمت خاتون ہے جو سب سے پہلے جنت میں داخل ہوں گی؟ جواب حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا۔ سوال مومن کے کس عمل سے اللہ تعالیٰ مسکراتا ہے اور اس کے گناہ معاف فرما دیتا ہے؟ جواب آسمان کی طرف سر اٹھا کر استغفار کرنا۔ سوال وہ کون سا ملک ہے جس کو نبیوں کی سرزمین کہتے ہیں؟ جواب فلسطین۔ سوال کیا آپ جانتے ہیں کہ سب سے جلدی کس نیکی کا ثواب ملتا ہے؟ جواب رشتہ داری نبھانے کا۔ سوال اسلام میں خودکشی کے بارے میں کیا حکم ہے؟ جواب اسلام میں خودکشی کرنے سے سختی سے منع فرمایا ہے، یہ گناہ کبیرہ ہے۔ سوال قرآن مجید میں وہ کون سی سورت ہے جو بسم اللہ کے بغیر شروع ہوتی ہے؟ جواب سورت توبہ۔ سوال اسلام میں چوری کرنے والے کے ساتھ کیا کرنے کا حکم آیا ہے؟ جواب ہاتھ کاٹنے کا۔ سوال وہ کون سی عبادت ہے جو جنت میں مرد اور عورت دونوں کریں گے؟ جواب نکاح۔ سوال آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے راہ چلتے ہوئے کس طرف دیکھنے سے منع فرمایا؟ جواب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بار بار پیچھے کی طرف دیکھنے سے منع فرمایا۔ سوال بتائیے وہ کون سا کپڑا ہے جسے مردوں کے لیے پہننا حرام ہے؟ جواب ریشمی کپڑا۔ سوال وہ کون سا جانور ہے جس کے بال کے بدلے میں بھی نیکیاں ملتی ہیں؟ جواب قربانی کا جانور۔ سوال وہ کون سا مذہب ہے جس میں بھائی اپنی سگی بہن سے شادی کر سکتا ہے؟ جواب پارسائی مذہب۔ سوال کس نبی نے نکاح کے حق مہر میں 20 مرتبہ درود پاک پڑھا تھا؟ جواب حضرت آدم علیہ السلام نے حق مہر میں 20 دفعہ درود پاک پڑھا تھا۔ سوال وہ کون سی بے جان چیز ہے جس نے بے جان ہو کر بھی بیت اللہ کا طواف کیا؟ جواب حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی نے۔ سوال ہے قرآن پاک کی سب سے آخری آیت کہاں نازل ہوئی؟ جواب میدان عرفات میں۔ سوال ہے سب سے پہلے کون سی عورتیں جنت میں داخل ہوں گی؟ جواب صبر کرنے والی عورتیں۔